अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन नाज़रीन आज हम एक ड्रग माफिया एक औरत पकड़ी गई है अनमोल पिंकी। उसके बारे में हम उमर फरूक साहब से आज हमारे मेहमान हैं, उनसे बातचीत करेंगे कि उनका उस हादसे के बारे में क्या राय है। इस तरह के जो हमारे लोग हैं, पहले तो मेल होते थे, आजकल फीमेल ये काम कर रही हैं ड्रग माफिया का। तो उमर साहब की हम राय लेते हैं कि उमर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वाले हाँ जी सर जी। सर जी क्या राय है आपकी? पहले तो हम इस बात पे बात करेंगे कि यार ये अब फीमेल भी इसमें, औरतें भी इसमें शामिल हो गई हैं। अमराज साहब ये काफी पहले की है फीमेल की इन्वॉल्वमेंट इसमें, लेकिन सोशल मीडिया की वजह से ये हाईलाइट अब हुई है। सही कस्टमर की शक्ल में भी है और ये जो मैन्युफैक्चरर है उनकी शक्ल में भी और फरोख्त कुनिंदा की शक्ल में भी ये है। सही है। लेकिन ये जिस अंदाज से अनमोल और पिंकी से मंजरेआम पा रही है, जिस अंदाज से ये अपना नेटवर्क चला रहे थे, ये हमारे सिस्टम पे एक बड़ा सवालिया निशान है। और खासकर पंजाब गवर्नमेंट की जो एफिशिएंसी देखी जाती है, जो उन्होंने सीसीडी को भी इस बारे में इजाफी इख्तियार दिए थे, ये उनके लिए भी एक टेस्ट केस है कि इंसदाद मनशियात उन्होंने जो मुहिम शुरू की है, बहुत सारे उन्होंने इसमें इन्वॉल्व किए हुए सर उसमें पास तो हो गए हैं, वो पकड़ लिया उन्होंने, पकड़ तो लिया, लेकिन सिस्टम अगर उसको सजा देता है। नहीं आपका क्या ख्याल है कि अब मुझे ओपन बात और सिस्टम सजा नहीं देगा? देखिए हमारा जो इमरान साहब जो कानून है ना, वो बहुत कम लोग उसमें जानते हैं। ये जो कि सिर्फ इसलिए बनाए होते हैं कि गुलाम कौम को उलझाया जाए। ये जो हमारा जुडिशियल सिस्टम है, ये बिल्कुल इंसाफ के लिए नहीं बनाया गया। ये आप जान लें, ये गुलाम कौम को अपने मसाइल में उलझाने के लिए है। यानी इसमें देश भर पेचीदगियां हैं। और तो मैं तो आपको बताता हूं कि एक तो है कि तहिया कर लिया जाए, जिस तरह हमारी कुछ मुख्तलिफ अदारे जो है वो तहिया कर लेते हैं कि ये इस जमात को जिताना है, वो एक अलग बात है। ठीक है, सिस्टम और मुक्तदरा ने अगर ये तहिया कर लिया कि इसको कैसे करदार को पहुंचाना, फिर तो पहुंच जाएगी। लेकिन अगर आप रूटीन में इसका ट्रायल करें, मेरा नहीं ख्याल ये ठीक आपकी बात, ये जो हमारा सिस्टम है ये हाईजैक है, बिल्कुल ठीक है। अल्लाह मुकाले की मिसाल भी आपने ठीक दी है कि साहब राज ने अपने फायदे के लिए यह कानून बनाया हुआ है। लेकिन अब ये जो पिंकी का, अनमोल पिंकी का मामला, ये तो बिल्कुल ओपन हो गया ना। अब सोशल मीडिया है और उसने बहुत सारे नाम जो है वो मुंह से बोल भी दिए हैं। अब जो मीडिया में आ रहा है, कुछ बोल दिए होंगे, कुछ खुद से इन्होंने कर लिए होंगे, जो भी समथिंग है। लेकिन अब इसको कैसे छुपाएंगे? वो कौन सा तरीका होगा कि इनको कुछ सेफ साइड? किस तरह के एक जज अपने सामने मर्डर होता देख ले, अगर उसके खिलाफ गवाह नहीं है, जज उसको सजा नहीं दे सकता। ठीक है, लेकिन इसके खिलाफ विटनेस लाने पड़ेंगे। हाँ ठीक है। और जो शक है वो शक है, ये इसमें कि बड़ी बड़ी जरूरत नहीं होती, जहां पे जो है मुल्जिम है वो बात ही न माने, वो खुद मान रही है कि ये मेरे कस्टमर थे, ये शोरा ग्राम या कुछ समथिंग वो ज्यादा जो मेरे कस्टमर थे, और जो बड़े बड़े हाई रैंक के लोग हैं। बल्कि बाबडा की भी उसने बात किया कि बाबडा के जो बिजली बंद करते हैं और बिजली देते हैं वो मेरे कस्टमर थे। अब वहां पे इकरार, अपना जो ट्रायल है उसके दौरान जज के सामने अपनी बातों का इकरार करती है, तो वो बिल्कुल कानून के शिकंजे में आ जाएगी। इसका मतलब आपका कहने का मतलब है वहां पे जाके वो इकरार नहीं करेगी? हाँ, वो मुश्किल हो जाता है। ये कहते हैं कि जो बातें इंक्वायरी के दौरान मुल्ज़िम मानता है, ठीक है, ट्रायल के दौरान जज के सामने जाकर वो ये कहते हैं कि हमें तशद्दुद कर दिया। अच्छा, इसमें हम मान लेते हैं कि सिस्टम ने जो है ना इसको बचा लेना है, लेकिन सवाल ये है कि अगर सिस्टम ने बचाना ही है इसे, तो इसे पकड़ा क्यों? मुल्ज़मान ऐसे होते हैं, क्या आप जानते नहीं कि बचाना ही है तो पकड़ा क्यों है? इसकी कोई रीजन आप हमें बता दें। इसकी रीजन यही हो सकती है कि अशराफिया के साथ तल्लुकात ये खराब हो गए होंगे, नहीं खराब हो गए होंगे, या कुछ लेन देन के मामला होंगे, कुछ समथिंग, वो जो अशराफिया हैं, या एक अगर हम इसका पॉजिटिव चेहरा भी आवाम को दिखाना चाहें, तो ये हो सकता है बिल्कुल कि हुकूमत ने ये तहिया कर लिया हो कि हमने वाकई इस नसूर को मुआशरे से खत्म करना है। मेरा तो ख्याल यही है कि अब क्योंकि हमारी जो पंजाब गवर्नमेंट है ये एक्टिव हुई है, आपके सामने सीसीडी जो है बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े जो मगरमच्छ हैं उनको मार रही है, पकड़ रही है, हमारे सामने की मिसालें हैं। तो मेरा भी ख्याल यही है कि जो ड्रग माफिया है उसकी तरफ अब ये इनको सही करने पे तुले हुए हैं। अगर इनकी बैग पे कोई होगा भी, मेरा ख्याल है कि वो भी साथ ही पकड़ा जाएगा। जो कहते हैं ना कि नाम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है, तो दुआ करें कि ऐसा ही हो। बहुत सारी चीजें हैं जो इस वक्त मसाइल के साथ साथ रियासत से पाकिस्तान के साथ पॉजिटिव भी जा रही है। ठीक है, अल्लाह करे ऐसा ही हो। हमारे मुआशरे से हमारी तो दुआ है कि ये नसूर अल्लाह खैर करे, जो आपने दुआ किया वो कबूल हो। लेकिन यहाँ पे एक और हम बात करते हैं, ये तो सिस्टम का हो गया ना मसला। अब सिस्टम की मर्जी है कि वो उसे क्या करता है, उसका क्या इरादा है, ये तो कुछ दिनों तक पता चल जाएगा। अब मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ आपसे कि
یہ جو لوگ ہیں مافیا کے، آخر وہ ایک لڑکی ہے، کسی کی بیٹی ہے، یہ کیسے ان کاموں میں آ جاتے ہیں؟ یہ بہت مشکل کام ابراز صاحب اس کے سب میں پیچھے ایک نہیں کئی سارے محرکات ہو سکتے ہیں، ہے۔ ٹھیک ہے، کہ لڑکیوں کا کسی غلط ہاتھوں میں پہنچ جانا، ٹھیک ہے، پھر کچھ لڑکیاں ایسی ہوتی ہیں جو کہ حالات کی رو میں بہہ جاتی ہیں یا اپنا آپ دوسروں کے حوالے کر دیتی ہیں، اور کچھ فیمیل میں آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں ایسی ہوتی ہیں جن میں کہہ لو کہ حوصلہ جرت کچھ کام کرنے کا ابیلٹی ہوتی ہے، وہ نیگیٹو کام ہو یا پازیٹو ہو، وہ ایک الگ چیز ہے۔ صحیح، وہ تو ایک الگ چیز ہے۔ ہاں دیکھیں، وہ ایک اس چیز تک پہنچی ہے، اس نے خود مینوفیکچرنگ کی ہے، وہ ایک چیز کو اس نے لیڈ کیا ہے۔ کچھ کہتے ہیں کہ یہ اس نے انٹرنیٹ سے بھی اس کی ریسپی لی ہے کوکین کی، کچھ کہتے ہیں کہ کچھ ڈیلر سے بھی ہو، لیکن یہ ہو نہیں سکتا عمران صاحب کے منشیات سے ریلیٹڈ کوئی شخصیت وابستہ ہو اور اس کا جو ہے وہ دوسری مافیا کے دوسرے لوگوں سے تعلق ہو، یہ ناممکن بات ہے۔ صحیح بات، اچھا بالکل وہی بات کہ اب ہماری سوسائٹی میں کیونکہ مسلمان ہیں ہم، اور ہماری جو روایات ہیں اس میں بیٹیوں کی بڑی لک آفٹر کی جاتی ہے، اسپیشل ان کے ویل کی، یا کم از کم ان کی اگر ویل نہیں ہے تو تھوڑا سا معاشرہ ہمارا تھوڑا سا لبرل ہوتا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی ہم ان کو جو اتنی آزادی کے خلاف ہوتے ہیں۔ اچھا، اب یہ جو لڑکی ہے، یا مثلا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ان کی فیملی بیک گراؤنڈ اس طرح کا ہوگا، یا یہ انڈیویجلی یہ کسی گینگ کے ہاتھ چڑھ گئی ہے، کسی بندے کے ہاتھ چڑھ گئی، یا کہ اس طرف کو یہ آئی ہے اور اس کو مزہ آنے لگ گیا، فائدہ ہوا یہ کام؟ ضروری نہیں کہ فیملی بیک گراؤنڈ ایسا ہو، ایک بہت شریف ماں باپ ہوتے ہیں لیکن اولاد جو ہے بیٹا ڈکیت نکل جاتا ہے، بیٹی جو ہے وہ اپنی مرضی کی شادی کر لیتی ہے، جو کہ ہمارے معاشرے میں ہمارے نظام میں بالکل بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے، لیکن ایسا ہو جاتا ہے۔ ضروری نہیں، لیکن کچھ نہ کچھ پیچھے کچھ حالات کا تقاضا ہوگا، کچھ حالات ایسے ہوں گے، کچھ لوگ عمران صاحب حالات کی وجہ سے برے کاموں میں جاتے ہیں، کچھ لوگ اپنے من کے لالچ کی وجہ سے، یعنی کہ فطرت میں برائی ہوتی ہے، جو کہ ان کا جو ایک کیمسٹری ہے جسم کی، وہ ہی برائی کو لائک کرتی ہے۔ بہت کم لوگ ایسے ہیں جو حالات کی وجہ سے جاتے ہیں، دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں کہ کسی نہ کسی وجہ سے۔ حدیث مبارکہ ہے کہ عورت جو ہے نا وہ کمزور ہے، اب ڈیفینیٹلی مرد کی نسبت کمزور ہے، ایک کمزور ہے، پھر ہمارا ریسٹرکٹڈ معاشرہ ہے، تو پھر بھی یہ جو لڑکیاں جاتی ہیں اس طرف، ان کو کوئی آپ کے ذہن میں اس کا کوئی حل ہے؟ ان کو کیسے روکا جائے؟ ابراز صاحب، انڈیا میں آپ نے ڈاکو سنی ہوگی پھولن دیوی، پھولن دیوی وہ بھی ایک عورت تھی، اور یو کے کی پرائم منسٹر سی مارگریٹ تھیچر، یورپ اسے آئرن لیڈی کہتا تھا۔ نو ڈاؤٹ جس طرح قرآن پاک نے فرمایا ہے ویسے ہی ہے عورت، لیکن میں نے پھر کہا کہ ذاتی ایبلٹی کی وجہ سے عورتیں بھی بہت آج کل عورتیں فائٹر جیٹ چلا رہی ہے۔ ویسے تو ہمارے اسلام میں بھی حضرت اسما تھی، وہ جی جی ٹھیک ہے، تھے۔ کہا کہ کچھ خواتین میں ذاتی ایبلٹی ہوتی ہے، نہیں، اب ان کو آپ یہ تو جو ابیلٹی ہے اگر تو پازیٹیو سائڈ پہ جا گیا ٹھیک ہے، جی جی، لیکن یہ تو انتہائی نیگیٹو، جس میں سوسائٹی جو ہے وہ بالکل ہی روئنڈ ہو رہی ہے، مثلا اس کی تباہی ہو رہی ہے، ڈسٹرائے ہو رہی ہے، ایک بچے جو ہے نشے پہ لگ رہے ہیں، تو یہ بہت بڑی برائی ہے۔ اور عورتوں کو میں نے دیکھا کہ عورتوں کو تھوڑی سی فیسلٹی بھی ہوتی ہے ان کاموں میں، ان کو ایج ہوتا ہے جی کہ بالکل، ہمارے معاشرے میں عورت کو عزت ملتی ہے، اس پہ شک نہیں ہوتا، وہ یہ فائدہ اٹھا لیتے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں اس کا کوئی حل ہے کہ ان کو روکا جائے؟ حل ظاہر ہے پیرنٹس کا اپنی اولاد پہ نظر رکھنا ہے، اور لیکن جہاں سوشل میڈیا نے بہت ساری آسانیاں پیدا کی ہیں، سوشل میڈیا نے عمران صاحب کچھ برائیاں بھی پیدا کی ہیں، ٹھیک ہے، جہاں آپ کو سوشل میڈیا پہ بہت اچھی چیزیں ملتی ہیں، وہاں بری چیزیں بھی بڑی آسانی سے مل جاتی ہیں۔ تو یہ ایک تو ہے کہ پیرنٹس اپنی تربیت کریں، آگے پھر جو تعلیمی ادارے ہیں وہ ان چیزوں پہ خیال رکھیں، ٹھیک ہے، پھر ہمارا سسٹم ایسا ہو کہ جو کمیونٹی کیا اخلاقی ایک بحثیت کا ہمارا عمل ہے، کردار ہے، وہ اچھا ہو، وہ ساری چیزیں مل کر پھر امراض جی عمر صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے تھے آج، انمول پنکی کے بارے میں ہم نے کچھ باتیں ڈسکس کی ہیں۔ ان کا خیال یہ ہے کہ والدین کی پرورش اور ریاست کی توجہ یہ ان چیزوں کو ختم کر سکتی ہے۔ تو انشاءاللہ جو نیکسٹ انفارمیشن ہمارے پاس آئے گی انمول پنکی کی، ہم پھر کوئی پروگرام کر کے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ جی خدا حافظ۔